अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स। मुद्दतों से दानिश्वर और मैनेजमेंट एक्सपर्ट्स इस सवाल का जवाब पाने की कोशिश कर रहे हैं कि कुछ लोग अपने पेशे और अपनी ज़िंदगी में दूसरों की निस्बत ज़्यादा जल्दी और ज़्यादा बड़े कामयाब कैसे हो जाते हैं। इस मौजू पर लातादाद किताबें लिखी जा चुकी हैं, कॉन्फ्रेंसेस हुई हैं, ऑडियो वीडियो प्रोग्राम्स बन चुके हैं जो इसी सवाल का जवाब तलाश करते हैं कि कुछ लोग क्यों ज़्यादा कामयाब होते हैं और कैसे। क्या वजह है कि कुछ लोग दूसरों की निस्बत ज़्यादा कमाते हैं, ज़्यादा तरक्की करते हैं, उनका मेयार ज़िंदगी बेहतर होता है और वो दूसरों की निस्बत अपने कैरियर और ज़िंदगी में ज़्यादा खुशहाल और ज़्यादा मुतमईन होते हैं। लोगों की कामयाबी और नाकामी के पीछे कौन से असबाब होते हैं, वो क्या अनासर हैं जिनकी पैरवी से कुछ लोग तरक्की और खुशहाली पाते हैं और कुछ लोग तनज़्ज़ुली और बदहाली। क्या इसकी वजह तालीम, ख़ानदान, वरासत, पैसा या किस्मत और हालात का फ़र्क है। इस सवाल का जवाब तलाश करने से पहले ये जानना लाजिम है कि ये दुनिया अंधेर नगरी नहीं है, ना ही ये कायनात किसी कानून हादसा यानी लॉ ऑफ एक्सीडेंट के तहत रवां दवा है। हर उरूज व ज़वाल की एक वजह होती है। यहाँ कोई भी चीज़ खुद ब खुद वकूअ पज़ीर नहीं होती। हर शय के पीछे कोई ना कोई सबब होता है। कामयाबी हो या नाकामी किसी हादसे या इत्तेफाक का नतीजा नहीं होती और ना ही कोई भी पस्ती या बुलंदी यकायक या अचानक रूनुमा होती है। हर बात की तह में कोई ना कोई ठोस वजह ज़रूर होती है। इसी तह में उतरकर दानिश्वरों ने इस सवाल का जवाब तलाश किया है कि कुछ लोग अपने पेशे और अपनी ज़िंदगी में दूसरों की निस्बत ज़्यादा कामयाब क्यों होते हैं। डॉक्टर डेविड श्वार्ट्ज़ ने भी इस मौजू पर दकीक रिसर्च की है और फिर ठोस हक़ाइक़ और दलाइल के साथ उन असबाब का खोज लगाकर इसका काबिल अमल जवाब अपनी किताब में तहरीर भी किया है। अपनी तहकीक के दौरान डॉक्टर डेविड श्वार्ट्ज़ ने ऐसे लातादाद लोगों से गुफ्तगू की जिन्होंने अपने अपने शोबा कार में आला मकाम और शानदार कामयाबी हासिल की। उन सब ने अपनी कामयाबी का असल सबब ये बताया कि उनके दिल में कामयाबी हासिल करने की शदीद तरीन ख्वाहिश थी और सोच की ताकत भी। बुलंदी हासिल करने के लिए वो सब इंतहाई पैशनेट थे। उनके अंदर एक सच्ची तड़प, लगन और बर्निंग डिज़ायर थी और इस डिज़ायर को उन्होंने अपनी सोच और यकीन से अमलन साबित कर दिखाया। कामयाब लोगों में आला ज़हानत की बजाय आला सोच होती है और ये सोच ही उनके आमाल और अफकार की रहनुमाई करती है। दोस्तों, कामयाबी हासिल करने के लिए ये कोई शर्त नहीं कि आप बहुत ज़्यादा ज़हीन, तालीम याफ्ता या माली तौर पर पहले से बहुत खुशहाल हों। कामयाबी के लिए अव्वलीन तकाज़ा ये जानना है कि आप बनना क्या चाहते हैं, कहाँ पहुँचना चाहते हैं और क्या हासिल करना चाहते हैं। और इन तमाम सवालों का नुक्ता आगाज़ है आपका ज़हन, जहाँ कामयाबी हासिल करने का शऊर और एहसास बेदार होता है। एक सोच जन्म लेती है, सोच से अमल और अमल से नतीजा पैदा होता है और ये ही वो कानून फितरत है जो हर कामयाबी का सबब होता है और हर शख्स पर यकसां लागू होता है। आम फहम ज़ुबान में इस कानून को इल्लत व मालूल का कानून या लॉ ऑफ काज एंड इफ़ेक्ट कहते हैं। जी हाँ, हर अमल का एक नतीजा होता है। जैसे आमाल वैसे नताइज। अच्छे आमाल का अच्छा नतीजा और बुरे आमाल का बुरा नतीजा। आमाल बदल कर हम अपने आमाल व अतवार के नताइज बदल सकते हैं और आमाल की तब्दीली का आगाज़ सोच की तब्दीली से होता है। सोचने का अंदाज़ बदल कर हम अपनी ज़िंदगी का रुख बदल सकते हैं और ये ही वो सच्चाई है जिसे जदीद नफ्सियात के बानी प्रोफेसर डॉक्टर विलियम जेम्स ने कामयाब और नाकाम लोगों का मुतालिया करने के बाद उजागर किया कि मेरी ज़िंदगी की सबसे बड़ी दरियाफ्त ये हकीकत है कि लोग अपनी सोचों का रुख बदल कर अपनी ज़िंदगी का रुख बदल सकते हैं। तो अब अहम सवाल ये है कि हम अपनी सोच कैसे बदलें, कैसे नाकामी की बजाय कामयाबी का सोचें, कैसे अपनी सोच का कैनवस बड़ा करें। याद रखें, हमारी कामयाबी का साइज़ उतना ही वसी होगा जितनी वसी हमारी सोच और यकीन का साइज़ होगा। अगर हमारी सोच महदूद है तो हमारी कामयाबी के इम्कानात भी उतने ही महदूद होंगे। बड़ी सोच से बड़ी खोज और बड़ी खोज से बड़ी कामयाबी बरामद होती है और कामयाबी का मतलब है अपनी आखिरत संवारना, अपनी जायज़ ख्वाहिशात की तकमील, मुआशी तहफ़्फ़ुज़, ज़ाती तरक्की और खुशहाली, सुकून, खुशी और तमानियत, अच्छी सेहत, रिश्तों में कुर्बत, फैमिली की निगहदाश्त, आला मेयार ज़िंदगी, समाजी मकबूलियत, सैर व सियाहत और आसाशात।
کامیابی سے مراد یہ بھی ہے کہ خوف اور پریشانیوں سے آزادی، ناکامی کے اندیشوں سے نجات، خود توقیری، خوشیاں اور اطمینان۔ کامیابی کا مطلب ہے زندگی کا مقصد حاصل کر لینا۔ مگر المیہ یہ ہے کہ ہر شخص کامیابی چاہتا ہے اور اچھی زندگی بسر کرنا چاہتا ہے، لیکن ہر شخص کامیاب نہیں ہو پاتا، کیونکہ لوگوں کی ایک عظیم اکثریت اس بات پر یقین نہیں رکھتی کہ وہ اپنے گولز حاصل کر سکتے ہیں۔ وہ شکوک و شبہات کا شکار رہتے ہیں، اپنی ذات پر اعتماد نہیں کرتے اور سمجھتے ہیں کہ کامیابی حاصل کرنا ناممکن ہے۔ ایسی منفی سوچ رکھنے والے افراد کو نہ تو خود پر یقین ہوتا ہے اور نہ ہی وہ کامیابی پانے کی سچی خواہش رکھتے ہیں۔ اگر آپ کامیابی کی خواہش نہیں کر سکتے تو پھر اپنی صلاحیت بھی اجاگر نہیں کر سکتے، لیکن کامیابی پر یقین رکھ کر آپ یقیناً کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ قوت یقین یہ کوئی خفیہ راز تو نہیں، یہ ایک رویہ ہے جو آپ کو توانائی فراہم کرتا ہے۔ جب آپ یقین کرتے ہیں کہ میں یہ کام کر سکتا ہوں تو پھر کام کرنے کا راستہ بھی نظر آنے لگتا ہے۔ ہر روز دنیا میں متعدد لوگ نئے کام سٹارٹ کرتے ہیں، ان میں سے ہر ایک چاہتا ہے کہ وہ کامیابی کی انتہاؤں کو چھو لے، لیکن بہت کم لوگ کامیابی کی آخری منزل تک پہنچتے ہیں، اور اس کی واحد وجہ یہ ہے کہ ان میں سے بیشتر کو یہ یقین ہی نہیں ہوتا کہ وہ کامیابی پا لیں گے۔ وہ کامیابی کو ناممکن خیال کرتے ہیں، اس لیے یہ سوچ انہیں منزل تک پہنچنے کا راستہ ہی نہیں دیتی۔ اس کے برعکس وہ لوگ جو یہ پختہ یقین رکھتے ہیں کہ وہ کامیاب ہو جائیں گے، تو ان کا یہ رویہ انہیں طاقت فراہم کرتا ہے۔ اپنے اس یقین کی بنا پر وہ کامیابی کی چوٹی پر پہنچ جاتے ہیں۔ ایسے لوگ یقین رکھتے ہیں کہ کامیابی ناممکن نہیں اور وہ اپنے گولز حاصل کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں۔ ایسے لوگ دوسرے کامیاب لوگوں کے رویوں کا مطالعہ اور مشاہدہ کرتے ہیں اور ان سے سیکھتے ہیں کہ مسائل حل کرنے کے لیے فیصلہ سازی کیسے کی جائے، اور پھر وہ مسائل حل کرنے کا گر بھی سیکھ لیتے ہیں۔ ناکام رہنے والے لوگ اپنی ناکامی کی بہت سی وجوہات بیان کرتے ہیں، لیکن اصل وجہ ان کا غیر یقینی رویہ ہوتا ہے، اور اسے درست ثابت کرنے کے لیے وہ بہت سی وجوہات اور جواز تلاش کر لیتے ہیں۔ آپ کسی بھی ناکام شخص سے بات چیت کر کے اس سے اس کی ناکامی کا سبب پوچھیں تو اس کے جوابات سے آپ خود محسوس کریں گے کہ اس کا رویہ منفی ہے، اور وہ اپنی ناکامی کے بہت سی خارجی وجوہات بیان کرے گا، دوسروں کے خلاف شکایت اور الزام تراشی کرے گا، لیکن خود کبھی ذمہ داری قبول نہیں کرے گا۔ جب ذہن میں کوئی شک یا غیر یقینیت کا عنصر ہوتا ہے تو پھر ذہن اپنی غیر یقینیت کو درست ثابت کرنے کے لیے بہت سے دلائل تلاش کر لیتا ہے۔ ایسے شخص کے دل میں کامیابی پانے کی سچی لگن نہیں ہوتی، وہ شکوک و شبہات میں مبتلا رہتا ہے، اور یوں اسے بہت سی ناکامیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ سوچ میں شک ہوگا تو نتیجہ ناکامی ہوگا، یقین پختہ ہوگا تو نتیجہ کامیابی ہوگا۔ یقین ایک ایسا تھرموسٹیٹ ہے جو ظاہر کرتا ہے کہ ہم زندگی میں کیا کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ وہ لوگ جو خود کو معمولی اور کم تر صلاحیتوں والا سمجھتے ہیں، ان کا یہ رویہ ان کی گفتگو، چال ڈھال اور وضاحت سے محسوس کیا جا سکتا ہے۔ چونکہ انہیں یقین ہوتا ہے کہ وہ کوئی بڑا کام کر ہی نہیں سکتے، لہٰذا وہ کوئی بڑا کام کر بھی نہیں پاتے، ہمیشہ ناکام ہو جاتے ہیں، غیر اہم رہ جاتے ہیں۔ اس کے برعکس جو لوگ یہ یقین رکھتے ہیں کہ وہ بہت کچھ کر سکتے ہیں، بلکہ مشکل کام بھی کر سکتے ہیں، اور مشکل کام کر ڈالتے ہیں، ان کا کردار اور خیالات ان کے رویے کی عکاسی کرتے ہیں کہ وہ اہم ہیں اور اپنے یقین کے ساتھ کامیابی حاصل کر لیں گے۔ ہر شخص اپنے خیالات سے ہی اپنے کردار کی تعمیر کرتا ہے۔ اعلیٰ یقین کے ساتھ اپنی خود اعتمادی کا تھرموسٹیٹ آگے بڑھانے سے آپ آگے بڑھتے چلے جاتے ہیں۔ زیادہ تر لوگوں میں یقین ہی کی کمی ہوتی ہے، لیکن بہت تھوڑے لوگ یقین سے بھرپور ہوتے ہیں، اور وہی لوگ اپنے گولز حاصل کرنے میں، اپنی منزلوں کو پانے میں کامیاب رہتے ہیں۔ آپ اپنی سوچ کو مثبت رکھ کر ہی کامیابی حاصل کر سکتے ہیں۔ کامیابی کا دروازہ ہر وقت کھلا رہتا ہے، اور یہ دروازہ اتنا وسیع ہے جتنا آپ سوچ سکتے ہیں۔ خود کو ایسا منتخب شخص سمجھیے جو اس دروازے میں داخل ہونے کے لیے پیدا ہوا ہے اور زندگی سے بہت کچھ اور بہت سارا حاصل کرنا چاہتا ہے۔ کامیابی کی جانب یہ پہلا قدم ہے، اسے اٹھانے سے گریز مت کیجیے، اور وہ پہلا قدم ہے یقین کامیابی، خود پر یقین، اپنی کامیابی پر یقین، اپنے کامیاب ہونے اور ہمیشہ کامیاب رہنے پر یقین، اللہ رب العزت پر یقین اور اس کی دی ہوئی صلاحیتوں پر یقین۔ اس یقین کے ساتھ جینا شروع کیجیے۔ گڈ لک۔